अस्सलाम वालेकुम टू ऑल कम्युनिटी। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल आई वेलकम यू ऑल ऑन माय यूट्यूब चैनल इमा उमर। स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को। आज जो टॉपिक है ना वो ये है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और चूंटी का वाक़या, यानी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और चूंटी का क्या वाक़या था, वादी नमल में का क्या मंजर था, वो आज जो है ना हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की सल्तनत। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने नहायत अजीम बादशाहत जो है वो अता की थी। निहायत मतलब वो आपकी जो सल्तनत है उनमें इंसान थे, जिन्नात थे, परिंदे और दीगर जानवर जो है ना वो सभी आप अलैहिस्सलाम के जो है ना वो ताबिया थे। तो आपको मुख्तलिफ मखलूक़ात की ज़ुबानें समझने की भी सलाहियत अल्लाह ताला ने जो है वो दी थी, कुदरत ने दी थी। आप एक दानिशमंद नबी और आदिल हुक्मरान थे। तो वादी नमल मतलब ये भी हमने डिस्कस कर लिया थोड़ा सा हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के बारे में। अब जो है ना वादी नमल का जो मंजर है ना, यानी वादी नमल चूंटियों की वादी नमल चूंटी को कहते हैं। तो उस चीज को हम डिस्कस करते हैं कि वादी नमल का जो मंजर है वो क्या था। एक दिन जो है हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपनी फौज के साथ एक मिशन पे रवाना थे। तो उनकी फौज में कौन कौन था? इंसानों की टोलियां थी, जिन्नात की जमातें थी और जानवर और परिंदों के लश्कर जो है ना वो भी उनकी फौज में शामिल थे। तो जब ये लश्कर वादी नमल यानी चूंटियों की वादी से गुजरा था तो एक चूंटी ने अपने कबीले को खतरा भांप कर जो है ना वो खबरदार किया। कैसे? चूंटी ने जो है ना अपने कबीले से क्या बात की, वो सूरत नमल की आयत नंबर 18 में महफूज कर दी अल्लाह ताला ने। सूरत नमल की आयत 18 में क्या है कि जो चूंटी की बात थी वो क्या थी। एक चूंटी ने कहा कि चूंटियों, अपने बिलों में दाखिल हो जाओ। ऐसा ना हो कि सुलेमान अलैहिस्सलाम और इसका लश्कर तुम्हें कुचल डाले और इन्हें खबर भी ना हो। तो ये जाहिर करता है कि चूंटी में खतरे को पहचानने की जो है ना वो सलाहियत होती है और वो अपने कबीले के लिए फिक्रमंद थी। ये एक छोटी सी मखलूक की कायदाना बसीरत थी कि उसने जो है ना वो इस बात का इजहार किया, अपने कबीले के लिए फिक्रमंद थे। ठीक है। हजरत सुलेमान का रद्द अमल अब इस बात पे क्या था? जाहिर है मैंने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की जो सल्तनत है उस हिस्से में मैंने इस चीज को क्लियर किया कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को जानवर और मखलूकात की जुबानें समझने में जो है ना वो सलाहियत हासिल थी। लिहाजा जब चोटी ने ये बात की तो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम जो है उनको समझ आ गई, यानी उनके शऊर में ये बात मतलब काफी थी उनको समझने के लिए उनकी जुबान। तो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फिर क्या रद्द अमल दिया? ये जो रद्द अमल है ये सूरत नमल की आयत नंबर 19 में है। अब सूरत नमल की आयत 19 में क्या के बस हजरत सुलेमान जो है वो उसकी बात सुनकर मुस्कुरा दिए, यानी चूंटी की बात सुनकर वो मुस्कुरा दिए और हंसने लगे। हंसते हुए जो है ना वो मुस्कुरा दिए। तो फिर अल्लाह का उन्होंने शुक्र अदा किया। तो सूरतुल नमल का जो आयत नंबर 19 है उसका बकिया हिस्सा, यानी पहले तो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने चोटी की बात को समझा, उसके बाद जो सूरत वो हमें बात चोटी की कहाँ पे बताई गई? सूरत नमल की आयत 18 में। उसके बाद सूरत नमल की आयत 19 में सबसे पहले हमें, यानी कि सूरत नमल की आयत 19 के पहले हिस्से में हमें हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का रद्द अमल बताया गया कि वो उनकी बात सुन के मुस्कुरा दिए। ठीक है। फिर उन्होंने अल्लाह का शुक्र अदा किया। उसके बाद सूरत नमल की आयत 19 का जो बकिया हिस्सा है वो क्या है कि फिर जो है ना हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम दुआ मांगने लगे, क्या मेरे रब मुझे तौफीक दे, मैं तेरे इनाम का शुक्र अदा करूं जो तूने मुझ पर और मेरे वालिदैन पर किया, और मैं ऐसा नेक अमल जो है करूं जिससे तू राजी हो जाए और मुझे अपनी रहमत से अपने नेक बंदों में दाखिल फरमा। यानी पहले हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने रद्द अमल दिया चूंटी की बात का, उसके बाद हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने दुआ फरमाई। अब यहाँ से हमें जो नकात मिलते हैं, अमली नकात और सबक आमोज नकात, वो देखते हैं कि इस वाक़े से हमें कौन से नकात जो है वो मिलते हैं। सबसे पहले सबक आमोज नकात हम देखते हैं कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम क्या कर रहे थे? अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे थे। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह की नेमतों का शुक्र अदा कर रहे थे और अल्लाह की नेमतों पर शुक्रगुजार थे, चाहे वो छोटी हो या बड़ी। और दूसरा जो सबक आमोज नकात था वो नुक्ता था वो मरली क्या था कि रहम दिली चूंटी, चूंटी जैसे छोटी मखलूक की फिक्र करना, यानी उन्होंने चूंटी की बात सुनी और वो मुस्कुरा दिए और फिर उन्होंने अल्लाह ताला से दुआ फरमाई कि आए अल्लाह मुझे मैं यानी नेक अमल करूं इस तरह के तू मुझसे राजी हो जाए। यानी वो चूंटी जैसी छोटी मखलूक से उनका रहम दिल जो सलूक था, अच्छा सलूक था, वो एक आदिल हुक्मरान होने का जो है ना वो सबूत था। थर्ड पॉइंट यहाँ पे क्या था कि इल्म की फजीलत। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को जानवरों की बोलियां समझने का इल्म हासिल था, जो इल्म की अजमत को जाहिर करता है।
یعنی آپ سوچیں کہ ایک نارمل انسان کیا وہ جانوروں کی بولی سمجھ سکتا ہے؟ چاہے کوئی جانور اس کو کتنا ہی لاڈلا کیوں نہ ہو، یعنی چاہے وہ گھریلو جانور، پالتو جانور ہو، یا وہ پھر کہیں باہر کا جانور ہو، کیا ہم جانوروں کی بولیاں سمجھنے پر ہمیں فوقیت حاصل ہے؟ نہیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کو یہ فضیلت حاصل تھی، یعنی یہ علم کی فضیلت کا معیار ہے، علم کی عظمت کا معیار ہے۔ اب نیکسٹ جو ہے وہ پوائنٹ چوتھا، قیادت کی ذمہ داری۔ ایک سچا رہنما جو ہے نا وہ صرف طاقت نہیں رکھتا، بلکہ اپنی رعایا چاہے وہ جانور ہی کیوں نہ، ان کا خیال رکھتا۔ یعنی دیکھیں، حضرت سلیمان علیہ السلام قیادت کر رہے تھے اپنے لشکر کی جب وہ مشن کے لیے روانہ تھے۔ پھر انہوں نے نہ صرف اپنے جو رعایا تھی ان کی، جو ان کے ساتھ لشکر میں شامل تھی، یا جو سلطنت کے جس سلطنت کے حضرت سلیمان علیہ السلام حکمران تھے، نہ صرف اس رعایا کا بلکہ وہ اپنی رعایا کے جانوروں کا بھی خیال رکھتے تھے۔ یہ تھے جی اس واقعے کے سبق موضوع نکات۔ اب آتے ہیں جی ہم عملی نکات کی طرف۔ اب جو ہے ہم دیکھتے ہیں کہ عمل کس چیز پہ ضروری ہے۔ اللہ تعالیٰ اگر ہم میں سے کسی بندے کو بادشاہت عطا کر دیں تو ہم کچھ دن بعد اللہ تعالیٰ کو بھول جائیں گے، یہ ایک فیکٹ ہے۔ ہم بھول جاتے ہیں کہ ہمیں عطا کرنے والا کون ہے۔ بہت کم، بہت ریئر لوگ ہیں جو کامیاب ہونے کے بعد اللہ تعالیٰ کو یاد رکھتے ہیں۔ ہم جب ناکام ہیں ہم دعائیں کر رہے ہوتے ہیں، اللہ پاک ہمیں کامیاب کر دے، اللہ پاک ہمیں کامیاب کر دے، لیکن جیسے ہی ہم کامیاب ہو جاتے ہیں ہم اپنی مصروفیت میں، ہم اپنی دیگر ضروری کام میں، امور میں ہم اللہ تعالیٰ کو بھول جاتے ہیں۔ تو یہاں پہ جو عملی نکات ہے وہ ہمیں کیا بتاتا ہے کہ اللہ نے اگر آپ کو پاور آف اٹرنی دی ہے، اگر آپ اس قابل ہیں کہ آپ حکمرانی کر رہے ہیں، تو آپ اللہ کی دی ہوئی قوتوں پر فخر نہ کریں بلکہ شکر کریں۔ شکر ضروری ہے، فخر ضروری نہیں ہے۔ دوسرا پوائنٹ کیا کہ ایک چونٹی جیسی، یعنی ہمیں یہاں سے کیا سیکھنے کو ملا کہ ہم تو انسان ہیں، ہمارے پاس دماغ ہے، ہمارے پاس سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ہے، ہم اشرف المخلوقات ہیں، لیکن وہ ایک چھوٹی سی چونٹی وہ بھی دانش رکھتی ہے۔ دانش سے مراد وہ بھی عقل رکھتی ہے، وہ بھی شعور رکھتی ہے، یعنی وہ بھی سوچنے سمجھنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ اب تیسرا پوائنٹ کیا کہ حقیقی فائدہ وہ ہے کہ ادنا مخلوق کا بھی خیال رکھا جائے۔ آج کے جو حکمران ہیں وہ جو ہیں وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ کرنل، جنرلز، یعنی کہ جو بھی اعلیٰ عہدیداران ہیں ان سب کا خیال رکھتے ہیں، اور ان سب کے لیے قانون الگ بنا دیے جاتے ہیں۔ ان لوگوں کے لیے کوئی سزا نہیں ہے، کوئی کورٹ نہیں ہے، کوئی عدالت نہیں ہے۔ اور وہیں اگر کوئی غریب طبقے کا جو ہے وہ رہائشی ہے تو اس کے لیے جو ہے وہ قانون بالکل ہی مختلف ہے، اس کو کوئی عدل و انصاف دیا ہی نہیں جاتا۔ یہ آج کے پاکستان کا بھی سچ ہے، صرف باہر کی کنٹریز میں نہیں، آج کے پاکستان کا بھی یہ سچ ہے کہ غریب رعایا کے ساتھ انصاف نہیں کیا جاتا۔ تو حقیقی فائدہ کیا ہے کہ ادنا مخلوق کا بھی خیال رکھا جائے، وہ چاہے پھر کوئی جانور ہے یا کوئی جو ہے نچلے طبقے کا رہائشی۔ اب چوتھا پوائنٹ یہاں سے ہمیں عملی نکات جو ملا، وہ نقطہ جو ملا وہ کیا تھا کہ علم اور شکر ساتھ ساتھ چلیں تو نعمتوں میں برکت ہوتی ہے۔ یعنی اللہ نے ہمیں علم عطا کیا تو ہم اللہ کا شکر ادا کریں نا، تو یہی بہت ہے۔ ہم اگر ہر روز صبح اٹھ کے اللہ کا شکر ادا کرنا صرف اس لیے کہ اللہ نے ہمیں آج کا دن دیکھنے کے لیے دیا، تو یہ بھی بہت بڑی بات ہے کہ اللہ نے ہمیں اگلا دن دیکھنے، یعنی آج ہم سوئیں گے، ہمیں نہیں پتا ہم صبح اٹھیں گے کہ نہیں، لیکن اگر ہم صبح اٹھتے ہیں تو پھر اللہ کا شکر ادا کرنے کے لیے تو یہ بات بھی کافی ہے کہ اللہ نے ہمیں نئی زندگی دی۔ اب پانچواں اور آخری پوائنٹ ہمیں اس واقعے سے کیا ملا کہ شفقت، رحم دلی اور علم سچے ایمان کی علامتیں ہیں۔ یعنی شفقت، رحم دلی اور علم جو ہے وہ سچے ایمان کی علامتیں ہیں۔ یہ تھا جی حضرت سلیمان علیہ السلام اور چونٹی کا واقعہ، اس کے عملی نکات اور اس کے جو سبق کا موضوع نکات تھے وہ میں نے یہاں پہ آپ کے ساتھ ڈسکس کیا۔ امید کرتے ہیں کہ آپ سب کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ کمنٹ کر کے مجھے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو یہ واقعہ جو ہے وہ سن کر کیا سمجھ آئی اور کیا سمجھ نہیں آئی۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔